पाक ने उम्मत के लिए फरमाया कि मेरी उम्मत वो जिसमें नूर होगा। हदीस में भी है कि क्यामत में उम्मतों की पहचान नूर से होगी। हर नबी की उम्मत में मुनाफिक भी थे, ख्वारिज भी थे, जिनमें नूर था। अब मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में या रहमानों का सिफाती नूर था, ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में या कद्दूसों का। एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह दीदार दे, जवाब आया ताब नहीं है। कहने लगे किसी में ताब होगी? जवाब आया एक मेरा हबीब और उसकी उम्मत। तो मूसा अलैहिस्सलाम को जलाल आ गया, मैं उम्मती होके, मैं नबी होके उम्मती की बराबर नहीं, जलवा दे देखी जाएगी। जलवा पड़ा, मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। अब क्या वजह है कि मूसा अलैहिस्सलाम को तूर में इस दुनिया में बेहोश हुए, हुजूर पाक सामने जाके मुस्कुरा रहे। मूसा अलैहिस्सलाम के जिस्म में या रहमानों का सिफाती नूर था, वो जात की ताब ना ला सके। हुजूर पाक के जिस्म मुबारक में इसमें जात का जाती नूर था, जात जात के सामने मुस्कुराए। और हुजूर पाक के तोफैल वो इस उम्मत को मिला था जिसको फजीलत हुई। और उम्मत इससे डरती है या महरूम है? उम्मत इससे डरती है या महरूम है? और यकीन करो कि जिसमें नूर नहीं है वो उम्मत ही नहीं है। तो भाई वो उम्मत ही नहीं है तो खुद ही तभी तो कहता है मैं सुन्नी हूं, मैं शिया हूं, मैं वहाबी हूं। अगर वो नूर हो तो क्यों कहे? फिर कहे मैं उम्मत हूं। एक दिन ईसा अलैहिस्सलाम भी कह बैठे है अल्लाह दीदार दे, तो अल्लाह ने फरमाया तूने मूसा का हाल नहीं देखा? तो सहम गए क्योंकि हाल देखा हुआ था। तो फिर दीदार कैसे होगा? मुझे तो बहुत तलब है कि दीदार बड़े अरसे बाद होगा, वो भी मेरे हबीब को और उसकी उम्मत को। तो फिर ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह फिर नबूवत संभाल तू, मुझे उम्मतियों से ही तुम्हें ही खड़े कर देना। अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल करी, उनको जिंदा उठाया। अब मेहदी अलैहिस्सलाम आएंगे, ईसा अलैहिस्सलाम को फिर भेजा जाएगा, जाओ जाओ के उनसे बैत हो। ईसा अलैहिस्सलाम मेहदी अलैहिस्सलाम से बैत होंगे, फिर इसमें जात उनको दिए जाएगा, फिर इसमें जात के जरिए उनको अल्लाह का दीदार होगा। अल्लाह और जिसके लिए उन नबियों ने इतनी परेशानी उठाई, वो चीज जो तुमको मिली और तुम उसे महरूम। कितनी बदनसीबी है। इस वक्त हर आदमी अपने आप को उम्मती तसव्वुर कर रहा है। बहुत से लोग हैं हुजूर पाक के जमाने में कोई मुनाफिक हो गया, कोई ख्वारिज हो गया। वो मुनाफिक आज भी मौजूद हैं, अपने आप को वो भी उम्मती कहते हैं लेकिन मुनाफिक हैं। वो सरहद की तरफ देखने में आते हैं, वो कहते हैं हम नमाजें भी पढ़ेंगे, तस्बीहें भी, तहज्जुद भी, हर सारा काम इस्लामी शरीयत का करेंगे लेकिन सूद का कारोबार नहीं छोड़ेंगे। वो हारे मुनाफिक हो गए, ख्वारिज हो गए। और जो मुनाफिक है वो भी हमने देखे हैं, वो कहते हैं हमारी तरह तो बशर ही है ना, इनकी बच्चे होते हैं, इनमें हमें क्या फर्क है, बस बड़े भाई की तरह। अल्लाह हमारे दरमियान ये एक डाकिया है। वो मुनाफिक है, वो भी लोग देखने में आते हैं। ना मुनाफिक की बात कबूल होती है ना ख्वारिज की बात कबूल होती है। लेकिन जो बाकी रह गए उनमें भी हुजूर पाक ने फरमाया कि ये झूठा भी मेरा उम्मती नहीं है, वो तो निकल गए ना, झूठे कहा ये भी मेरा उम्मती नहीं है। अब क्या खबर, तुम तो झूठ से बड़े बड़े काम कर जाते हो, तो हो सकता है तुम्हें हुजूर पाक ने खारिज कर दिया हो। जिस तरह उनके पास कोई सबूत नहीं है, इस तरह तुम्हारे पास भी कोई सबूत नहीं है ना। यकीन करो जो तुम्हारा विरसा था इसमें जात का इस दुनिया में आ चुका है। आओ अपना अपना से हिस्सा ले जाओ। तेरा शाही मेरा शाही, तीन नबी का सच्चा दाई, आशिकों के दिल का माही। और उसके लिए कोई शर्त नहीं रखी अल्लाह ताला ने, ना कोई नजराना, ना कोई बैद, ना कोई काला, ना कोई चिट्टा, ना कोई गोरा, ना कोई ईसाई, ना कोई काफर, ना कोई यहूदी। सारी दुनिया के लिए
اس نے وہ خزانہ نیچے بھیج دیا کہ جو امتی ہوگا اسی کو ملے گا نا. آؤ اپنا خزانہ لے لو. اگر تمہارے سینے میں اللہ نے چلا گیا تو امتی ہو گئے نا, ثبوت ہو گیا. اگر کوشش کے باوجود, خزانہ آنے کے باوجود تم کو ملتے ہی نہیں ہے تو یا منافق تو یہ خارج ہو. آپ اس خزانے کو حاصل کرنے کا طریقہ دیا. کوئی بھی چیز ہے تمہیں حاصل کرنی ہے, اس کے لیے کہیں تو جانا پڑے گا نا. اس خزانے کو حاصل کرنے کا طریقہ ہے. اور یقین کرو وہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, ان لوگوں میں بھی کچھ ایسے ہیں جن کو اللہ چاہتا ہے, کافروں سکھوں میں بھی ایسے ہیں جن کو اللہ چاہتا ہے, وہ سب کے لیے. کیونکہ یہ جو دین ہے, یہ دین تو جیسا انسان تھا ویسے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دین بنا لیا. تورات میں کچھ اور دین ہے, زبور میں کچھ اور ہے, انجیل میں کچھ اور ہے, قرآن میں کچھ اور ہے, پھر اس کا اپنا دین کیا؟ تو پھر اس کا اپنا دین کچھ اور ہوگا نا. وہ نور ہے, جو نور ہو جاتا ہے وہ اس کا ہو جاتا ہے. جس طرح پہاڑ ہیں, میگنیٹ کے پہاڑ ہیں مغرب کی طرف, یہاں ہے قطب نما, وہ جس شہر میں بھی لے جاؤ اس کا رخ اتری ہوگا مغرب کی طرف ہوگا, اس سے نسبت ہے نا. اگر تمہارے دل میں نور آ گیا تو پھر تم جس فرقے میں ہو, جس مذہب میں ہو, تمہارا رخ اللہ کی طرف ہوگا. تو پھر جدھر اللہ, تم وہ خود بخود ہی تمہیں مول لے گا. اب اس کا طریقہ کیا ہے؟ روزانہ 66 مرتبہ سفید کاغذ پر کالی پنسل سے اللہ لکھو. آپ تھوڑے دن لکھیں گے, آپ جو کاغذ پہ لکھتے تھے وہ آپ کی آنکھوں میں تیرنا شروع ہو جائے گا. لوگ کہتے ہیں یہ مسمرزم ہے, صحیح کہتے ہیں, یہ مسمرزم نہیں ہے. مسمرزم اسی سے نکلا ہے. مسمرزم والے کیا کرتے ہیں, شمع کو یا سورج کی روشنی کو آنکھوں میں لے آتے ہیں, اس کی طاقت سے شیشے کے گلاس پہ نظر ڈالتے ہیں, وہ کریک ہو جاتا. لیکن انسان کے اوپر 180,000 جالے ہیں دل کے اوپر, وہ شمع یا سورج کی روشنی ان جالوں کو توڑ نہیں سکتی. جب وہ اللہ کا لفظ آنکھوں میں آتا ہے, آنکھوں سے پھر توجہ سے دل کے اوپر اتارے, اس اللہ کے لفظ میں اتنی طاقت ہے کہ وہ 180,000 جالوں کو توڑتا دل کے اوپر جا کے بیٹھ جائے گا. جب دل کے اوپر بیٹھ جائے گا تو دل کی دھڑکن تیز ہو جائے گی, ٹک ٹک ٹک, وہ اس کی تسبیح. اس ٹک ٹک کے ساتھ اللہ ہوں ملائے, ایک کے ساتھ اللہ, ایک کے ساتھ ہوں. رات کو سونے لگے انگلی کو قلم خیال کریں, دل پہ اللہ لکھتے لکھتے سو جائیں, اسی میں نیند آ جائے. یقین کرو بہت سے لوگ ہیں اس زمانے میں بھی ہیں, یہاں بھی موجود ہیں گے, جن کے دلوں پہ اللہ لکھا نظر آتا ہے, ان کو خود نظر آتا ہے ان کے دلوں پہ اللہ لکھا ہوا ہے. جب اللہ لکھا جائے تو پھر یقین کرو تو بے خوف ہو جانا, بڑی شان و شوقت سے قبر میں چلے جانا. فرشتے آئیں گے, سب سے پہلے پوچھیں گے بتا تیرا رب کون ہے, پوچھیں گے تیرا رب کون ہے. خاموش ہو جانا, ستانا ان کو. پھر پوچھیں گے تیرا رب کون ہے, بتاتا کون ہے, پھر خاموش. اور تیسری دفعہ پھر پوچھیں گے, گنگا تو نہیں ہے, بتا تیرا رب کون ہے. کفن کو پیچھے ہٹانا, اللہ لکھا ہوا ہے. ضرورت نہیں پڑے گی کہ دوسرے سوال تم سے پوچھے, کہیں گے السلام علیکم ہم جا رہے ہیں, تو جانو تیرا رب جانے. تیرا شاہی, تیرا شاہی, دین نبی کا سچا دائی, عاشقوں کے دل کا ماہی.